पूछते हो मेरे आका। सबसे पहले जिम्मेदारी बनती है मिंबर पर बैठे अफराद की, मिंबर पर बैठे अहबाब की कि यहाँ के लोग जिंदा दिली का मुजाहरा करें, तब जा करके मजमे से जिंदा दिली का मुजाहरा होता है। पूछते हो मेरे आका आज के जो नकीब हैं बहुत पढ़े लिखे नकीब हैं, बहुत जिंदा दिल नकीब हैं, और इन्होंने जो जो नाम लिया है शायद कि आपको मालूम ही नहीं कि वो नाम किनका किनका लिया है। बहुत बड़ी बड़ी शख्सियतों के इन्होंने नाम लिखवाए शायरों में। अबुल हसन खत्ती साहब, पता नहीं इस तरह के लाखों मजमे को पढ़ाने वाली जात का नाम है अबुल हसन खत्ती साहब। प्रोफेसर अबुल हसन खत्ती साहब बहमदी ताला, मुझे उनकी ज़ियारत का भी शरफ हासिल है और उसके साथ बैठने का भी शरफ हासिल है, क्योंकि मेरे उस्ताद अली हाजिर साहब क़िबला हैं। इस हवाले से जो है हज़रत अबुल हसन खत्ती साहब और दीगर असातिज़ाए इल्म फ़न की बारगाह में जाम अदब से करने का मौका मिला, तो मैं इनकी ख़ास तौर से दुआएं चाहूँगा। पूछते हो मेरे आका की तजल्ली क्या है, पूछते हो मेरे आका, पूछते हो मेरे आका, पूछते हो मेरे आका की तजल्ली क्या है, पूछते हो मेरे आका, पूछते हो मेरे आका की तजल्ली क्या है, पूछते हो मेरे आका की तजल्ली क्या है, तुम ही बदला ओ खुदा की ये खुदाई क्या है, तुम ही बदला ओ खुदा की। ओ खुदा की ये खुदाई क्या है, तुम ही बदला ओ खुदा की। यहाँ जितने लोग बैठे हैं मैं समझता हूँ कि सभी लोग अपने आका से मोहब्बत करते होंगे, करते हैं कि नहीं? कौन कौन नबी के नाम पे गर्दन कटा सकता है? कल सैयद शबाब मियां साहब ने भी पूछा होगा कि कौन कौन अपने नबी के नाम पे गर्दन कटा सकता है। तो जो जितने लोग नबी के नाम पे गर्दन कटा सकते हैं एक बार पुकारे लब्बैक या रसूल अल्लाह। देख लेंगे कि इस शेर पे ये गुनाह क्या है। अगला शेर, पूछते हो मेरे आका मर देते हैं या मर जाते हैं उनकी खातिर, मर देते हैं या मर जाते हैं उनकी खातिर, बात सरकार किया जाए, बात सरकार किया जाए, तो हंसती क्या है।
بھائیوں نے بہت سارے بھائیوں نے کہا کہ ہم نبی کے نام پہ قدر کر سکتے ہیں، جان دے سکتے ہیں۔ اب میں ایک سوال سے یہ کرتا ہوں کہ جو نبی کے نام پہ جان دے سکتا ہے وہ بہت کچھ کر سکتا ہے کہ نہیں؟ کر سکتا ہے کہ نہیں؟ تو نام کا شعر سن کے سبحان اللہ کہہ سکتا ہے کہ نہیں کہہ سکتا؟ جو نبی کے نام پہ غزل کرا سکتا ہے وہ نبی کے نام سن کے سبحان اللہ بھی کہہ سکتا ہے۔ پوچھتے ہو میرے آقا کہ دیکھ لینے دو نکیروں ذرا جی پھینک انہیں دیکھ لینے دو نکیروں ذرا جی پھینک انہیں ارے مر کے پہنچا ہوں یہاں اتنی بھی جلدی کیا ہے اتنی بھی جلدی کیا ہے مر کے پہنچا ہوں یہاں یہ شعر ابھی نہیں سمجھ میں آئے گا، جب مریں گے مرنے کے بعد جب قبر میں جائیں گے تب سمجھ میں آئے گا یہ شعر، ابھی نہیں سمجھ میں آئے گا۔ مر کے پہنچا ہوں یہاں مسجد اقصی مسجد اقصی مسجد اقصی تیرے واسطے جہاں حاضر ہے مسجد اقصی تیرے واسطے جہاں حاضر ہے اس سے بڑھ کر تیری خاطر کوئی موجی کیا ہے کیا ہے اس سے بڑھ کر تیری خاطر کوئی کیا ہے پوچھتے ہو میرے آقا۔ اور یہ شعر آپ کی سماعتوں تک پہنچانے کی کوشش کرتا ہوں، مولانا فرمائے جب چلی ہے تیری تلوار فضا میں سن سے جب چلی ہے تیری تلوار فضا میں سن سے تب سمجھ آیا کہ اسلام کی آندھی کیا ہے تب سمجھ آیا کہ اسلام بھی کیا ہے پوچھتے ہو میرے آقا کی تجلی کیا ہے پوچھتے ہو میرے آقا۔ اور یہ شعر آپ تک پہنچانے کی تم سمجھ پاؤ گے کیا پیار رضا کی عظمت تم سمجھ پاؤ گے کیا پیار رضا
خدا کہے تیری مرضی کیا پیش خدا کہے تیری مرضی کیا ہے پوچھتے ہو میرے آقا کی تجلی کیا ہے تم ہی بتلا او خدا یہ خدا کیا ہے تم ہی بتلا او خدا کی یہ خدائی کیا ہے تم ہی بتلا او لبوں پہ یہ خاموشی کیا ہے بہت شکریہ آپ نے محبتوں کے ساتھ سماعت کیا میں نے پہلے ہی عرض کیا